अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ और अल्लाह से दुआ करती हूँ कि आप लोग सभी खैरियत से हों और अल्लाह सब की दुख तकलीफ़ परेशानी दूर करता रहे। जो भी जिस परेशानी में मुब्तला हैं, अल्लाह सब की ज़िंदगी में चैन और सुकून और अमन दे। और कल मैंने दुरूद इब्राहिम पढ़कर शेयर की थी। कुछ लोग पढ़े हुए होते हैं, वो उर्दू में फ़जीलत भी पढ़ लेते हैं, तर्जुमा भी पढ़ लेते हैं, और कुछ लोग नहीं पढ़े हुए होते तो उन्हें नहीं मालूम होता कि इसकी क्या फ़ायदे हैं। उन्हें नहीं मालूम कि हमें इसकी पढ़ाई हमें क्या फ़वाइद पहुंचाएगी। तो दुरूद इब्राहिम की फ़जीलत बता रही हूँ। जो लोग दुरूद इब्राहिम अल्लाहुम्मा सल्ली अल्लाहुम्मा बारिक दोनों को मिलाकर आगे पीछे पढ़ते हैं दुआ के, तो वो दुआ कबूल होती है। और अगर हम दुरूद इब्राहिम नहीं लगाते और दुआ मांग लेते हैं तो वो दुआ हमारी ज़मीन और आसमान के बीच लटकी रहती है। क्योंकि दुरूद इब्राहिम जो है हर चीज़ को प्रोटेक्ट करती है। जैसे कोई चीज़ आप ख़रीद कर लाते हो और वो पैकेट में होती है पैक, आप पैकेट की चीज़ को पसंद करते हो कि ये पैक है, अंदर से साफ़ सुथरी निकलती है, ना उसमें कीड़े मकोड़े होते, ना गिरने का डर होता है, ना बिखरने का डर होता है, क्योंकि हम उसे पैकेट में लेकर आते हैं, पैक होती है, तो उसको हम कहीं भी रख भी देते हैं, बेफ़िक्र रहते हैं कि ये पैकेट में पैक है। इसी तरीके से आपकी हर इबादत को दुरूद शरीफ जो है वो पैक कर लेती है अपने अंदर, और दुआ को अपने अंदर पैक करके वो सीधी आसमान पर लेकर जाती है और अल्लाह से कहती है कि या अल्लाह, ये उस बंदे ने भेजा है मुझे और अपनी दुआ के साथ में, तो उसकी दुआ कबूल कर ले, या उसकी परेशानी दूर कर दे, या इसको ज़ख़ीरा कर दे, रख दे इसको इकट्ठा करके। तो हमारी जो दुआ फ़ौरन कबूल हो जाती है। एक दुआ हमारी परेशानी दूर करती है। हमारे ऊपर आने वाली, हमारा एक्सीडेंट होना होता है, हम पे पैरालाइज़ होना होता है, हमें अटैक होना होता है, हमें कोई भी बीमारी होनी होती है, तो वो उसको दूर कर देती है। और तीसरा दुआ जो होती है वो इकट्ठी करके रख दी जाती है। जैसे आप लोग बैंक में बैलेंस रखते हो, प्रॉपर्टी ख़रीद कर छोड़ देते हो, तो इसी तरीके से वो दुआ हमारी इकट्ठी होती है। और जब अल्लाह के घर पे हमारी नेकियां और गुनाहों की नापा तौली होती है ना, तो जब हमारा गुनाह का पल्ला भारी होता है और नेकियों का हल्का होता है ना, तो उस दुरूद इब्राहिम को उठाकर और उस दुआ को उठाकर उस पल्ले के अंदर रख दिया जाता है, जो पल्ला हमारा हल्का होता है, इसलिए कि हम जन्नत में दाखिल हो सकें, हमारी नेकियां कम ना पड़ें। तो आप भी ये चाहोगे कि काश हमारी दुआ कबूल ना हुई होती, और मैं भी यही चाहूँगी कि काश हमारी दुआ ना कबूल हुई होती। क्योंकि अल्लाह ना किसी को भूखा सुलाता है, ना किसी को इतनी परेशानी देता है कि उसका बंदा सह ना सके। वो हर इंसान को इतनी ही परेशानी देता है कि वो बर्दाश्त कर सके, दर्द भी इतना ही देता है कि वो झेल सके, बर्दाश्त कर सके। क्योंकि 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है अल्लाह हमसे। हमारी हर चीज़ की बनावट को देखा करो, जो फ्री में बनी हुई है, कितनी कारीगरी से बनी हुई है हमारी हर चीज़। और एक वाक़या है कि एक डाकू थे, वो पहले ज़माने में लोगों को बहुत परेशान किया करते थे, बहुत तकलीफ़ें दिया करते थे, चोरी चकोरी, डकैती डालना, मार काट करना, और बहुत तकब्बुर में चूर रहना। क्योंकि वो बहुत ताकतवर थे, तो वो अपने आगे किसी को भी नहीं समझते थे। उनको चोरी चकोरी करते करते तमाम सारा अरसा बीत गया और उनके बच्चे बड़े हो गए। तो उनकी एक दिन तबीयत बिगड़ गई, और जब उनकी तबीयत बिगड़ी तो उन्होंने कहा कि या ए ऊपर वाले, तूने जिसने भी मुझे बनाया, मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैंने अपनी जो भी ज़िंदगी में गुनाह किए हैं वो मैं अब बंद कर दूँगा गुनाह करना, मैं अब कोई गुनाह नहीं करूँगा अपनी लाइफ में, और मुझे ज़िंदगी बख्श दे, मैं तौबा करता हूँ। तो उनकी तबीयत ठीक हो गई। कुछ दिन बाद उन्होंने अपने बेटे से कहा कि बेटा, मुझे मक्का मदीना देखना है, मैं हज करना चाहता हूँ। तो उनका बेटा तैयार हो गया कि ठीक है वालिद साहब, मैं आपको लेकर चलूँगा। लेकिन उनके बेटे ने कहा कि पापा, जो काम आप करते हो ना, वो काम अब मैं संभालूँगा, आप बड़े बूढ़े हो गए हो, आपकी जगह पर तख्तो-ताज मैं रखूँगा अब। बाप ने मना किया, लेकिन बेटा नहीं माना, क्योंकि वो ताकतवर था। तो बोला कि मैं तो अभी बड़ा बूढ़ा नहीं हुआ हूँ, जब तुम्हारे जैसा हो जाऊँगा तब छोड़ दूँगा, लेकिन मुझसे तो कोई और काम नहीं आता, मैंने तो यही काम करते हुए देखा है आपको, तो मैं तो इसी में एक्सपर्ट हूँ।
کہ ٹھیک ہے پہلے مجھے تو مکہ مدینہ دکھا دے ایک بار۔ تو جب وہ اپنے والد کو لے کر مکہ مدینہ کی طرف جاتا ہے تو پہلے زمانے میں پانی کے جہاز چلا کرتے تھے، تو وہ اس میں سفر کر رہے ہوتے ہیں ماں دونوں باپ اور بیٹے۔ تو راستے میں ان کی طبیعت بگڑتی ہے اور وہ فوت ہو جاتے ہیں، انتقال ہو جاتا ہے ان کا۔ تو بیٹا جو تھا وہ رات کا ٹائم تھا، تو وہ کہتا میں ابھی دن رات ہے، میں کسی کو بتا نہیں رہا کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے اور صبح کو بتا دوں گا۔ لیکن جب وہ چہرہ کھول کر دیکھتا ہے والد کو روح نکلتے وقت، تو اس کے والد کا چہرہ اتنا خوفناک ہو جاتا ہے کہ وہ ڈر جاتا ہے اپنے والد کا چہرہ دیکھ کر، اور سوچتا ہے کہ اتنا خوفناک چہرہ تو میں نے کبھی بھی کسی کا نہیں دیکھا، میرے والد کا کبھی بھی اتنا خوفناک چہرہ نہیں ہوا، یہ کیا منظر ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ اور وہ توبہ کرنے لگتا ہے دل ہی دل میں، اور کہتا ہے چلو اب صبح ہو جائے، جو بھی ہوگا صبح کو دیکھوں گا، اور ڈر کر چہرہ ڈھک کر اور لیٹ جاتا ہے وہ۔ اور اس کو ہلکی سی غفلت ہو جاتی ہے، نیند سی آ جاتی ہے، تو وہ کیا دیکھتا ہے خواب میں کہ بہت خوبصورت شخصیت اور ایک انسان اس میں اس کے ابا کے پاس آئے، والد کے پاس، اور انہوں نے اس کے والد کا چہرہ کھول کر اور اوپر سے لے کے ماتھے سے لے کے ان پر ہاتھ پھرایا ہے، اور ایک بار، دو بار، تین بار، اور اس کے بعد وہ چہرہ ان کے والد کا اتنا خوبصورت ہو گیا، اتنا نورانی کہ بے تحاشا۔ کہہ رہا تھا نہ تو میں نے ایسا چہرہ پہلے کبھی دیکھا تھا جو میرے والد کے پاس آئے تھے، اور نہ میں نے ایسی کبھی خوشبو سونگھی تھی، اور نہ ہی اتنی نورانی کوئی شخصیت میرے سامنے کبھی آئی تھی۔ تو اس کے مائنڈ میں یہ چل رہا تھا کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے، تو وہ ایک دم سے گھبرا کے اٹھتا ہے، آنکھ کھولتا ہے اور بھاگ کے جلدی سے جا کے اپنے والد کے چہرے کو دیکھتا ہے کہ یہ کیا واقعہ ہے، کیا ہوا، میرے والد کے پاس کون آیا۔ تو وہ جب چہرہ کھول کر دیکھتا ہے نا، تو وہ چہرہ اتنا خوبصورت اور اتنا نورانی بن جاتا ہے اس کے والد کا چہرہ کہ بے تحاشا۔ اور اس دن کے بعد وہ چہرہ ڈھک کر اور سو جاتا ہے دوبارہ سے۔ تو اسے خواب میں بصارت ہوتی ہے کہ بیٹا میں گناہ کرتا تھا لیکن درود ابراہیم کی ایک تصویر پڑھ کر سویا کرتا تھا، میں درود ابراہیم کی ایک تصویر ڈیلی پڑھا کرتا تھا، 100 مرتبہ اپنی انگلیوں پر درود ابراہیم پڑھ کر جب بھی سویا کرتا تھا میں۔ اور بیماری کے دوران بھی میں نے درود ابراہیم پڑھی تھی، جب میری طبیعت بگڑی تھی تو میں نے ایک حافظ صاحب سے پوچھا تھا، تو ان عالم صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ آپ درود ابراہیم کا ورد کرو اور اللہ سے گناہ کی معافی مانگو جو بھی گناہ کیے ہیں، اور میں تجھے بھی نیک راہ پہ چلتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو وہ لڑکا اس دن کے بعد سے اگر ایک قدم بڑھاتا تھا نا تو ایک بار درود ابراہیم پڑھتا تھا، دوسرا قدم بڑھاتا تھا تو دو بار درود ابراہیم پڑھا کرتا تھا۔ ہر قدم پر درود ابراہیم پڑھنے کا معمول بنا لیا تھا اسی ڈکیت کی اولاد نے، جو کبھی اپنے آگے کسی کو نہیں جانتا تھا، کسی کو نہیں مانتا تھا، اپنے اوپر تمام سارا تکبر کرتا تھا، فخر کرتا تھا، اور اپنے آگے کسی کو نہیں سمجھتا تھا۔ اور وہ سجدے میں گر پڑا اور اس نے سارے غلط کام چھوڑ دیے اور اپنی ساری دولت بانٹ دی، اور اس کے بعد وہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو گیا۔ اللہ جب ہدایت دیتا ہے نا تو بڑے بڑے گنڈے اور بڑے بڑے موالی سدھر جاتے ہیں، جب اللہ سجدے کی توفیق دیتا ہے تب، ورنہ بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جن کو اللہ سجدے کی توفیق نہیں دیتا۔ بہت سارے گھر ایسے ہیں جس میں ایک ہی ممبر سجدہ کرتا ہے، باقی لوگ سجدہ نہیں کرتے، تمام سارے، جو ہم نے اور آپ نے خود بھی دیکھے ہوں گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔